बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूं मंजर। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक आपका एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते हैं। बहावलपुर कुछ दिन पहले एक खबर वायरल हुई थी जिसमें यह बताया गया था कि किसी चौधरी ने एक गाय की टांग काट दी या अपने बंदों से टांग कटवा दी, जबकि ये बात हकीकत पर मबनी ना है। हमारे सहाफ़ी दोस्तों को चाहिए कि सबसे पहले दोनों तरफ से मौक़िफ़ लेना ज़रूरी होता है, क्योंकि सहाफ़त इस चीज़ का नाम है जो किसी पार्टी का हिस्सा ना हो। सहाफ़ी का काम ऐसी खबर नशर करना है जो हकीकत पर मबनी हो, भले वो किसी के ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो। हमें इस बात से कोई सरोकार नहीं कि यह खबर किसके ख़िलाफ़ जा रही है, क्योंकि हमने जो भी अल्लाह के ज़ूर पेश होना है। ये आर्जी ओहदे होते हैं जो यहाँ छोड़कर इंसान चला जाता है और अपने रब के हुजूर हाजिर होता है। देखें, लफ्ज़ का चुनाव होता है, किसी बंदे को मार देना या ये चीज़ है, किसी बंदे को मारने की कोशिश करना एक और चीज़ है, किसी बंदे को मारने की धमकी देना ये और चीज़ है। अब ये जो मुतल्लिका मसला है, गाय की टांग काट दी गई, इस लफ्ज़ में और हकीकत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। सबसे पहली बात है कि गलती कहाँ से शुरू होती है। जो दोस्त माल मवेशी पालते हैं, इनको संभालना भी इनकी ज़िम्मेदारी है, इनकी हिफाजत करना भी इनकी ज़िम्मेदारी है। वो इसलिए नहीं पालते कि किसी की फसल उजाड़ें या किसी का नुकसान करें। जैसे जानवर एक प्यारी चीज़ है, अल्लाह की मखलूक है, वैसे फसल भी अल्लाह ताला की मखलूक है। जितना तरका माल मवेशी को प्यारा होता है, इतना ही काश्तकार को फसल प्यारी होती है। खुदारा चंद पैसों की खातर, दुनियावी अगराज़ व मकासद की खातर अपना ईमान ना बेचें, अपना पेशा सहाफ़त खराब ना करें। पेशा सहाफ़त पर दब्बा लगाना, जबकि ज़राए के मुताबिक पता चला है कि गाय की टांग काटी नहीं गई, ज़ख्मी अलबत्ता ज़रूर है। इसकी इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है कि हो सकता है कि इसमें भी कोई तब्दीली हो, या मुनासिब नहीं कि किसी की ज़मीन हथियाने की खातर, किसी और मकसद की खातर किसी को जलील मत करें। अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह ताला बेहतर फ़ैसला फरमाने वाली ज़ात है, और हम सब दोस्तों को हलाकियात के दायरे से बाहर जाना मुनासिब नहीं। अब देखें कितनी बुरी बात है जब ये बात लोगों के सामने जाएगी कि चंद दिन पहले ही खबर लगी थी कि टांग काट दी। इस वक्त के बाद जब ये खबर चलेगी कि टांग काटी नहीं गई, वो झूठ था, तो यकीनन तमाम दोस्तों के लिए बाइस शर्मिंदगी होगी। जिन दोस्तों ने यह खबर लगाई थी, मैं इन सब दोस्तों का एहतराम करता हूँ। मेरे लिए सब काबिल एहतराम है। लफ्ज़ों का चुनाव हकीकत के मुतालिक दोनों साइडों को सामने रखना बहुत दानिशवरी है। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह ताला हमें से इंसाफ करने की तौफीक अता फरमाए। दीना अल्ताफ़ हुसैन जीटी रोड दीना पर गंदगी का कब्जा। सुथरा पंजाब दीना की कारकर्दगी सिफर। तहसील दीना गंदगी की माज का बन गया। कारकर्दगी नील बटा नील। 12 पॉइंट नोट करवाए जाने के बावजूद कोई अमल दरामद नहीं। हुकूमती अहकामात हवा में उड़ाने लगे। अहले इलाका की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि डोमेली मोहल्ला, मासूम शाह मोहल्ला, स्टेशन मोहल्ला, नया मोहल्ला, नूर मोहल्ला, मेन बाज़ार और दीगर सिटी इलाके गलाजत के शिकंजे में हैं। वर्कर्स और सुपरवाइज़र हजरात सिर्फ फ़ोटो सेशन तक महदूद और असिस्टेंट मैनेजर पार्क और पार्किंग तक। दीना की आवाम को बदबूदार नालों और कचरे के स्पोर्ट कर दिया गया। दीना UC1 और UC2 में घरों, गलियों और नालियों में कचरे के ढेर, बच्चों में बीमारियां बांटने लगी। जीटी रोडों पर भी कई दिन गंदगी के ढेर लगे रहते हैं, दिखाई देते हैं, जिन्हें उठाने के लिए अमला ही नहीं मिलता। वज़ीर आला पंजाब के दावे अधूरे के अधूरे। RWMC के अफसरान की दीना सफाई सुथराई के मुतालिक मुकम्मल अदब दिलचस्पी नज़र आ रही है। आला हुकाम से अपील है कि अगर फिलफौर इस मसले का हल न किया गया तो अनकरीब बच्चों और बड़ों में खतरनाक बीमारियां आम हो जाएंगी। आला हुकाम AC दीना, डिप्टी कमिश्नर जेलम और दीगर मुतल्लिका अफसरान से नोटिस लेने की अपील। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जहांगीर अली अबड़ू आदलपुर। नेशनल प्रेस क्लब के दौरे पर GDA रहनुमा फ़कीर अरबेलो मंगरू का खिताब। प्रेस क्लब के लिए सोलर प्लेट देने का ऐलान। आज GDA के रहनुमा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल के ज़िले जनरल सेक्रेटरी, यूनियन कौंसिल मिठरी के चेयरमैन फ़कीर अरबेलो मंगरू ने नेशनल प्रेस क्लब आदलपुर का दौरा किया। इस मौके पर प्रेस क्लब के सदर सागर अब्बासी ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल करते हुए इन्हें खूब शामदीद कहा। तकरीब के दौरान फ़कीर अरबेलो मंगरू ने सदर सागर अब्बासी को फूलों के हार और अजरक का तोहफ़ा पेश किया, जबकि नायब सदर फरमान अली लगारी, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद मनसफ अबड़ू, अली हसन महर, जहांगीर अबड़ू, मोहम्मद अली चाचर, नज़ीर अहमद टामरी, मुख्तार अहमद सोमरू समेत दीगर अहदेदारान को भी फूलों के हार पहनाए गए। तकरीब से मुख्तसर खिताब करते हुए फ़कीर अरबेलो मंगरू ने प्रेस क्लब के अहदेदारान को मुबारकबाद दी और ऐलान किया कि नेशनल प्रेस क्लब के लिए एक अदद सोलर प्लेट फ्राहम की जाएगी, जिससे अहदेदारान ने सराहा। दूसरी जानब प्रेस क्लब की जानब से भी मेहमानान सूसी को एजाज़ से नवाजा गया। सदर सागर अब्बासी ने फ़कीर अरबेलो मंगरू को अजरक पहनाई, जबकि इनके हमरा आने वाले मेहमानों को जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद मनसफ अबड़ू ने अजरक पेश की। मज़ीद बरां इतलात सेक्रेटरी नज़ीर टामरी ने भी मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को अजरक का तोहफ़ा दिया। तकरीब खुशगवार माहौल में अख्ताम पजीर हुई। साहिवाल। अफजल काशिफ की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल में ग्रीन एरिया में बनने वाली हाउसिंग कॉलोनियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। 4 कॉलोनियों की 4 दीवारी को मसमार कर दिया गया, जबकि 2 हाउसिंग कॉलोनियों के दफातर को भी सील कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड समीउल्लाह फारूक की हदायत पर जिला कौंसल ने चीफ ऑफिसर जिला कौंसल
خداداد تاڑر اور ڈسٹرکٹ آفیسر پلاننگ جاوید انور گوندل کی جانب سے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کی گئی، جس دوران ہاربر بلاک، المومن گارڈن، 8 میل، پاکوتر روڈ، فاطمہ بلاک اور اضافی آبادی کی کالونیوں کی چاردیواری کو گرایا گیا۔ اسی طرح غیر قانونی طور پر اضافی رقبہ شامل کرنے پر گلشن حبیب اور الحرم سٹی پاکپتن روڈ کے دفاتر کو بھی سیل کر دیا گیا۔ خرون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، عدلیہ جرگمال اور عوام کو انصاف فراہم کرنے میں ناکام ہو گئی۔ ملک کو جمہوریت چاہے، سیاسی پارٹیاں کب تک مقتدرہ کے سہارے اقتدار میں رہیں گی؟ جمعیت علماء اسلام کے رہنما اور سابق امیدوار قومی اسمبلی حافظ وحید احمد امان نے کہا کہ عدلیہ جرگمال عدالتی نظام عوام کو انصاف فراہم کرنے میں ناکام ہو چکا۔ حالیہ عدالتی اقدامات آئینی ترامیم نے نظام انصاف کو مزید کمزور کیا ہے۔ ملک کو جمہوریت چاہیے، سیاسی پارٹیاں اپنے اندر بھی جمہوریت لائیں، یہ آخر کب تک فارم 47 اور مقتدرہ کی مدد سے اقتدار میں آتی رہیں گی؟ حافظ وحید احمد امان نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے تبادلوں جیسے اقدامات عدلیہ کی آزادی پر سوالیہ نشان ہیں۔ ملک بھر میں تقریباً 24 لاکھ مقدمات زیر التوا ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ نظام انصاف عام آدمی کی دسترس سے باہر ہو چکا ہے، خصوصاً ایسے حالات میں جب 44% آبادی خطۂ غربت سے نیچے زندگی گزار رہی ہو۔ انہوں نے کہا کہ مہنگے اور پیچیدہ عدالتی نظام کے باعث عام شہری انصاف کے لیے عدالتوں سے رجوع نہیں کر سکتے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیوپورہ کی تحصیل صدرآباد سے ہمارے اون نیوز کے نمائندے صابر حسین گمن کی رپورٹ کے مطابق صدرآباد مزدور اتحاد گروپ کے انجمن تاجران کے عبوری سیٹ اپ پر شدید تحفظات۔ صدرآباد میں انجمن تاجران کے متوقع انتخابات سے قبل مزدور اتحاد گروپ نے عبوری کمیٹی کے قیام پر سنگین تحفظات کا اظہار کر دیا ہے۔ گروپ کے نمائندگان کا کہنا ہے کہ انتخابی عمل کو شفاف بنانے کے لیے بنیادی تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے۔ مزدور اتحاد گروپ کے مطابق تاحال ووٹر کی تصدیق شدہ ختمی فہرست جاری نہیں کی گئی، جس سے انتخابی عمل کی شفافیت پر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ مزید برآں عبوری کمیٹی میں غیر جانبدار ممبران کی عدم شمولیت بھی ایک بڑی مسئلہ قرار دیا جا رہا ہے۔ گروپ نے اس بات پر بھی اعتراض اٹھایا ہے کہ اگر خود مختار اور غیر جانبدار الیکشن کمیشن تشکیل نہیں دیا گیا، جو کہ منصفانہ انتخابات کے لیے نہایت ضروری ہے، سمجھا جاتا ہے کہ لاوازی مختلف گروپوں اور امیدواروں کو انتخابی مہم کے لیے مناسب وقت نہ دیے جانے پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ مزدور اتحاد گروپ صدرآباد نے مطالبہ کیا ہے تمام اسٹیک ہولڈرز کے اعتماد کی بحالی کے لیے فوری طور پر شفاف اور غیر جانبدار اقدامات کیے جائیں تاکہ انجمن تاجران کے انتخابات کو منصفانہ اور قابل قبول بنایا جا سکے۔ دوسری جانب انجمن تاجران کی عبوری قیادت کی جانب سے تاحال ان تحفظات پر کوئی باضابطہ رد عمل سامنے نہیں آیا۔ مامو کانجر سے ہمارے سٹی رپورٹر کاشف نواز کی رپورٹ کے مطابق فیسکو اہلکار احمد لک کی کرپشن اور بے ضابطگی عروج پر میٹر کی فائل پاس کروانے کے نام پر ہزاروں روپے لینے لگا۔ دیہاتی کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ مامو کانجر فیسکو اہلکار احمد کرپشن کا کنگ بن گیا، میٹر کی فائل پاس کروانے کے لیے ہزاروں روپے بٹورنے لگا۔ مامو کانجر کے دیہاتی شبر نے فیسکو اہلکار کے خلاف الزام لگاتے ہوئے کہا کہ احمد لک نے مجھ سے میٹر کی فائل پاس کروانے کے لیے ہزاروں روپے وصول کیے ہیں۔ پیسے واپس مانگنے پر سنگین نتائج کی دھمکیاں دینے لگا، جس پر دیہاتی نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں محمد ارشد بھٹی ڈسٹرکٹ رپورٹر اون نیوز ساہیوال کی اس خبر میں تیز رفتار کار کی ٹکر سے ریسکیو اہلکار جاں باغ۔ ساہیوال کے علاقے اڈا یوسف والا لاہور روڈ پر پیش آنے والے افسوسناک ٹریفک حادثے میں ریسکیو 1122 کا ایک اہلکار جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق 40 سالہ سعید اپنی ڈیوٹی مکمل کرنے کے بعد گھر واپس جا رہے تھے کہ سڑک کراس کرتے ہوئے ایک تیز رفتار کار نے انہیں ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ واقعے کی اطلاع رات 10:30 بجے ریسکیو 1122 کو موصول ہوئی، جس پر امدادی ٹیمیں فوری طور پر روانہ ہوئیں۔ شدید زخموں کے باعث متاثرہ شخص کو بچایا نہ جا سکا۔ بعد ازاں لاش کو ضروری کارروائی کے بعد متعلقہ حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ یہ افسوسناک واقعہ ڈیوٹی سے واپسی پر پیش آیا، جس نے ریسکیو 1122 کے اہلکاروں کو سوگوار کر دیا ہے۔ ساہیوال سے خبر شامل کرتے ہیں افسر کاشف کی رپورٹ کے مطابق ساہیوال تیز رفتار کار کی ٹکر سے ریسکیو اہلکار جاں باغ۔ ساہیوال کے علاقے اڈا یوسف والا لاہور روڈ پر پیش آنے والے افسوسناک ٹریفک حادثے میں ریسکیو 1122 کا ایک اہلکار جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق 40 سالہ سعید اپنی ڈیوٹی مکمل کرنے کے بعد گھر واپس جا رہے تھے کہ سڑک کراس کرتے ہوئے ایک تیز رفتار کار نے انہیں ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں وہ موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ واقعے کی اطلاع رات ریسکیو 1122 کو موصول ہوئی، جس پر امدادی ٹیمیں فوری طور پر روانہ ہوئی۔ شدید زخموں کے باعث متاثرہ شخص کو بچایا نہ جا سکا۔ بعد ازاں لاش کو ضروری کارروائی کے بعد متعلقہ حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ یہ افسوسناک واقعہ ڈیوٹی سے واپسی پر پیش آیا، جس نے ریسکیو 1122 کے اہلکاروں کو سوگوار کر دیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔